मसीहा का किरदार अदा करने वाला शख्स। किस्सा एक मेहनती शख्स का। शहर में एक इंतहाई मेहनती शख्स था जो कि पेशे के एतबार से मिस्त्री का काम करता था। घरों की दीवारें बनाना, खिड़कियां और दरवाज़ों का काम करता। अपनी ईमानदारी और दयानतदारी की वजह से मशहूर था। लोग दूर दूर से उसे काम के लिए बुलाते। मेहनत मजदूरी करके अपने बीवी बच्चों का पेट पालता था। उम्र के एतबार से काफ़ी बुजुर्ग था, मगर इंतहाई मेहनत और मुशक्क़त के साथ काम करता। 8 घंटे के बजाय 10-10 घंटे तक काम करता, लेकिन कभी उसे किसी की तरफ से एक्स्ट्रा मेहनत का सिला ना मिल पाया। बल्कि हमेशा लोग उसकी मेहनत और शराफत का नाजायज़ फ़ायदा उठाते और 2 दिन का काम एक ही दिन में लेने की कोशिश करते। एक दिन की उजरत में 2 दिन का काम लेते बुजुर्ग शख्स ने कभी इस बात की परवाह किए बगैर मेहनत के साथ अपना काम जारी रखा। वो अपनी मेहनत का सिला लोगों के बजाय अल्लाह से मांगता और मुश्किल से मुश्किल वक्त में भी कभी ना घबराता। जिंदगी सुकून और इत्मीनान से कट रही थी, इसी पर वो खुश था। अगरचे ज़िंदगी ज़्यादा पुरअसाइश ना थी और ना ही जदीद सहूलतें मुयस्सर थीं, इसके बावजूद वो पुरसुकून ज़िंदगी गुजारता था। छोटी सी फैमिली थी जो कि 4 लोगों पर मुश्तमिल थी। 2 बच्चे और मियाँ बीवी। बच्चे इंतहाई मेहनती, ज़हीन और नेक दिल थे। अक्सर औकात औलाद की फर्माबरदारी देखकर उसे अपनी हक हलाल की कमाई पर फ़ख्र महसूस होता। उसे लगता था कि उसे मेहनत का फल अल्लाह ताला की तरफ से नेक औलाद की सूरत में मिल रहा है। मेहनत ने उसे कभी किसी के सामने हाथ फैलाने पर मजबूर नहीं होने दिया। मुश्किल से मुश्किल वक्त ने भी उसे कभी किसी के सामने हाथ फैलाना तो दूर, किसी से कर्ज लेने पर भी मजबूर ना किया। एक दिन काम से छुट्टी करके अपने घर को वापस आ रहा था कि रास्ते में उसका एक्सीडेंट हो गया। उसकी एक टांग बुरी तरह से टूट गई और सर में भी शदीद चोटें आईं। उसे नींद बेहोशी के आलम में हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया। फैमिली को इत्तला की गई। जब फैमिली हॉस्पिटल पहुंची तब तक उसे होश आ चुका था। वो पूरी तरह जख्मों से निडाल हो चुका था। डॉक्टर्स का कहना था कि इलाज तो मुमकिन है, लेकिन अखराजात लाखों में होंगे। ऑपरेशन करना पड़ेगा और जो प्लेट्स डाली जाएंगी वो भी कोई आम या नॉर्मल नहीं होंगी, बल्कि इम्पोर्टेड और शदीद होंगी। हड्डी 2 जगहों से बुरी तरह टूट चुकी है और बहुत केयर की ज़रूरत है। फ़ौरन ऑपरेशन करना होगा और किसी भी किस्म की ताख़ीर मज़ीद नुकसान का बायस हो सकती है। लिहाजा जितनी जल्दी मुमकिन हो सके रकम का बंदोबस्त किया जाए ताकि पर वक्त ऑपरेशन किया जा सके। दूसरी तरफ टांग की हालत देखकर बच्चों की आंखों से आंसू बह रहे थे। वो बिल्कुल सहम चुके थे। बेटे ने बड़ी हिम्मत से अपने आंसू पोंछे और बालक को हौसला देते हुए कहा, बाबा आप बिल्कुल भी फिक्र ना करें, आप जल्द सेहतयाब हो जाएंगे और बहुत जल्द चलने फिरने के काबिल हो जाएंगे। सब कुछ पहले की तरह नॉर्मल हो जाएगा। बाबा जान, अब मैं बड़ा हो चुका हूँ और पढ़ाई के साथ साथ काम भी कर सकता हूँ और अब आपको काम करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसलिए आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं। बेटे की बात सुनकर बाप ने भी बड़े तहम्मुल का इजहार किया और अपने दर्द और जज्बात पर काबू रखते हुए कहा, तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो, मैं जल्द ठीक होकर अपने काम को दोबारा शुरू कर लूँगा और बहुत जल्द रकम का भी बंदोबस्त हो जाएगा। ये कहकर उसने अपनी जेब में से एक छोटी सी डायरी निकाली और इसमें से फ़ोन नंबर तलाश करने शुरू कर दिए। शायद वो ऑपरेशन की रकम के लिए किसी जानने वाले से रब्ता करना चाहता था। उसने एक नंबर निकाला और बेटे को इस पर कॉल मिलाने को कहा। बेटे ने कॉल मिलाकर दी। दर्द की वजह से उससे ठीक तरह से बोला भी नहीं जा रहा था। हेलो सर, मैं अकरम बात कर रहा हूँ, कुछ पैसों की ज़रूरत थी, इमरजेंसी में हूँ, रकम वापस कर दूँगा। आगे से आवाज़ आई, कौन अकरम? मैं किसी अकरम को नहीं जानता, मीटिंग रूम में हूँ, बाद में बात करूँगा। ये कहकर उसने अपना फ़ोन बंद कर दिया। जख्मी अकरम के पाँव के नीचे से जैसे ज़मीन ही निकल गई हो। उसे लगा कि जैसे उसके सर पर आसमान आ गिरा हो। इंतहाई सर्दी में पसीना उसकी पेशानी पर नमोदार हुआ। उसने कई लोगों से रब्ता किया, कहीं से भी उम्मीद की किरण नमोदार नहीं हुई। इतनी देर में एक सफ़ेद गोरा बड़े बड़े बालों वाला शख्स दरवाजे से अंदर आया।
شاید وہ ڈاکٹر صاحب سے ملنا چاہتا تھا۔ اس نے نرس سے ڈاکٹر صاحب کے بارے میں دریافت کیا، جس پر نرس نے اسے بتایا کہ ڈاکٹر صاحب کچھ ہی دیر میں آنے والے ہیں۔ وہ شخص وہیں سائڈ پر ایک چیئر پر بیٹھ گیا۔ اسی دوران اس کی نظر مریض کی ٹانگ پر پڑی۔ قریب آ کر ٹانگ کا معائنہ کیا اور ایکسیڈنٹ کے بارے میں دریافت کیا۔ نرس نے اسے مریض کے بارے میں بتایا۔ اتنی دیر میں ڈاکٹر صاحب اندر تشریف لائے۔ ڈاکٹر صاحب مہمان کو بڑی خوشی سے ملے، جس سے لگ رہا تھا کہ کوئی خاص مہمان تھا۔ ڈاکٹر صاحب اسے اپنے ساتھ لے کر باہر کی طرف نکل گئے۔ تھوڑی دیر بعد مریض اکرم کا آپریشن ہونا تھا۔ مریض کو بس ایک ہی فکر لاحق تھی کہ اتنی بڑی رقم کا بندوبست کیسے ہوگا۔ جب ڈاکٹر صاحب واپس تشریف لائے تو بغیر کسی سوال و جواب کے مریض کو آپریشن تھیٹر میں بلا لیا۔ بالآخر بغیر رقم کے آپریشن کر دیا گیا۔ وہی لوگ جو تھوڑی دیر پہلے رقم کے جمع ہونے کا انتظار کر رہے تھے، اب وہ زخمی شخص کو بتا رہے تھے کہ آپ فکر نہ کریں، آپ بہت جلد صحت یاب ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کا وسیلہ بنا دیا ہے اور اب آپ کو فکر کی ضرورت نہیں۔ مگر اس بات کی اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس کا وسیلہ بننے والا خود ڈاکٹر تھا یا کوئی اور۔ وہ کون ہے جس نے اس کے علاج کی رقم ادا کی؟ وہ یہ بات جاننا چاہتا تھا، مگر خاص موقع کی تلاش میں تھا۔ اس نے کئی دفعہ نرس سے بھی دریافت کرنے کی کوشش کی، مگر نرس کو خود اس بات کا پتہ نہ تھا کہ اس آپریشن کے پیچھے کون ہے اور رقم کا اتنی جلدی بندوبست کیسے ہوا۔ اس نے سوچا ڈاکٹر سے ہی اس بارے میں دریافت کرنا پڑے گا، وہی بہتر بتا سکے گا۔ بالآخر آج وہ ہاسپٹل سے ڈسچارج ہونے جا رہا تھا۔ جب ڈاکٹر صاحب وارڈ میں داخل ہوئے تو اس نے دریافت کیا کہ یہ کیسے ممکن ہوا، اتنی بڑی رقم کا بندوبست کیسے ہوا۔ تب ڈاکٹر صاحب نے اسے بتایا کہ وہ شخص جو کمرے میں بیٹھ کر میرا انتظار کر رہا تھا، بڑے بالوں والا، یہ سب اس کی مہربانی کا نتیجہ ہے۔ وہ ایک کمپنی کا آنر تھا، وہ کمپنی جو کہ مصنوعی اعضاء بناتی ہے۔ ہماری ان مصنوعی اعضاء کی خریداری کے بارے میں ان سے بات چیت چل رہی تھی۔ اس دن جب اس نے آپ کو یہاں دیکھا اور باہر لے جا کر کہا کہ ہماری بات فائنل ہوتی ہے یا نہیں، وہ بات کی بات ہے۔ فی الحال آپ میری طرف سے جو چیز آپ کو ضرورت ہوگی وہ آپ کو مل جائے گی۔ آپ اس مریض کا علاج بہتر سے بہتر طریقے سے کریں تاکہ یہ جلد سے جلد صحت یاب ہو سکے۔ تو بس میں نے علاج شروع کر دیا، سارے اخراجات کی ادائیگی مکمل ہو چکی ہے۔ اب آپ بے فکر ہو کر گھر جا سکتے ہیں اور ایک ہفتے بعد دوبارہ چیک اپ کے لیے آئیے گا۔ اس وقت مریض کی خوشی کی انتہا نہ تھی اور اس کے دل سے اس شخص کے لیے بے ساختہ دعائیں نکل رہی ہیں۔ اب گھر آ کر وہ یاد کر رہا تھا کہ ماضی میں اس نے کون سی ایسی نیکی کی ہے کہ جس کا وسیلہ اسے ایک اجنبی شخص کی صورت میں ملا۔ اسے کوئی ایسا واقعہ تو یاد نہیں آ رہا تھا، مگر ایک بات جو اسے محسوس ہو رہی تھی وہ یہ کہ اپنے دینی اور دنیاوی کاموں کا صلہ بندوں کے بجائے ہمیشہ اپنے پروردگار سے مانگتا تھا اور دوسروں کی زیادتیوں کو بھی ان کی نادانی سمجھ کر معاف کر لیا کرتا، اور اس کا ہمیشہ دوسروں کے ساتھ اچھائی اور ہمدردی کا رویہ اسے اس صورت میں ملا ہے۔ میں نے بہت دفعہ زندگی میں مسیحا کے بارے میں سنا تھا کہ مسیحا ہوتے ہیں، مگر آج میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ بھی لیا، اور اس نے اپنے رب کا پھر سے ایک دفعہ شکریہ ادا کیا۔ اسی کے ساتھ اپنی میزبان سدرا راؤ کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ دیکھتے رہیے چینل 51۔